बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आलू एक मशहूर सब्जी है। असल में ये एक पौधे की जड़ है। इसका आबाई वतन जनूबी पेरू है। 16वीं सदी से कबल ये ज्यादा मशहूर सब्जी नहीं थी और आज ये दुनिया में सबसे ज्यादा इस्तेमाल की जाने वाली सब्जी है। इसे 1536 ईस्वी में जनूबी अमेरिका से यूरोप में लाया गया, जहां से ये बाकी दुनिया में फैल गया। इसकी हजारों मुख्तलिफ अकसाम हैं। इसको पहली बार 10,000 साल कबल पेरू और बोलीविया के पहाड़ी इलाकों यानी जनूबी अमेरिका में दरियाफ्त किया गया था। फिर 18वीं सदी के वस्त में चिली से यूरोप में मुतारिफ करवाया गया। वहां से यह बरसगीर पाको हिंद से होता हुआ चीन पहुंचा और आज आलू दुनिया भर की हर दिल अजीज सब्जी है। यूरोप वाले तो जीते ही आलू के सर पर हैं। बरसगीर में इसे अगर हम तरकारी के तौर पर इस्तेमाल करते हैं तो यूरोपी इसे अनाज की जगह खाते हैं और खूब खाते हैं। उनके गिजाई नक्शे का मुताला किया जाए तो कुछ इस किस्म का होगा: उबले हुए आलू, तले हुए आलू, कुचले हुए आलू यानी आलू ही आलू। एक मोहतात एदादो शुमार के मुताबिक सिर्फ अमेरिका में आलू की सालाना पैदावार 2 करोड़ टन से जायद है। वहां का हर बाशिंदा सालाना तकरीबन 60 किलो आलू खा जाता है, जबकि पाकिस्तान की सालाना आलू की पैदावार 40 लाख टन के करीब है और पाकिस्तानियों की औसत तकरीबन 14 किलो सालाना बनती है। बाकी यूरोप का भी अमेरिका वाला ही हाल है। आलू में हद दर्जा गिजाइत पाई जाती है, इसीलिए बतौर खुराक भी अगर सिर्फ इसे ही खाया जाए तो किसी किस्म की कमजोरी वाक़ई नहीं होती। कुछ लोग इस दर्द से आलू खाना छोड़ देते हैं कि यह मोटापा पैदा करता है। हालांकि ये इस पर सरासर इल्जाम है। चूंकि आलू में चिकनाई या चर्बी जैसी चीज का फुकदान है, इसलिए ये मोटापे का बायस नहीं बन सकता। मोटे आप किसी और वजह से हो सकते हैं, इसकी वजह से नहीं। आलू के इतने आम इस्तेमाल होने के बावजूद ज्यादातर लोग इसके मुकम्मल खवास से आगाही नहीं रखते। इसकी वजह यह है कि उन्होंने कभी इसके फवाइद जानने की कोशिश ही नहीं की, सिर्फ लज्जत ली और भूल गए। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि ये किस किस बीमारी में फायदेमंद है और किस में नुकसानदेह और इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। दोस्तों, ये दुनिया में सबसे ज्यादा उगाई जाने वाली सब्जी है जो पूरा साल काश्त होती रहती है। आलू अपने फवाइद के एतबार से दुनिया की मुफीद तरीन सब्जियों में भी शुमार होता है और यही वजह है कि मुतवाजन गिजा में हमेशा आलू को शामिल रखा जाता है। आलू में मादनी नमक और विटामिन बाकी तरकारियों की निस्बत बहुत ज्यादा होते हैं जो बच्चों की नशोनुमा करते हैं। इसलिए बच्चों के लिए ये निहायत मुफीद और मुकव्वी गिजा है। इसमें चूना कम होता है, मगर ये कमी दीगर सब्जियों से पूरी हो जाती है। याद रहे कि बच्चों को आलू का शोरबा या उबला हुआ आलू मसल कर दें। आलू के अहम तरीन गिजाई अज्जा इसके छिलके में होते हैं, यानी आलू की ज्यादातर गिजाइत छिलके के नजदीक होती है। इसलिए अगर आलू को छीले बगैर इस्तेमाल किया जाए तो यह बेहतरीन तरीका है। अगर किसी सालन या और चीज में आलू के बड़े बड़े टुकड़े इस्तेमाल किए जाएं तो छिलके समेत पकाएं। बाद में इनके पतले पतले छिलके उतारे जा सकते हैं। अगर छीलना मकसूद हो तो इसे हमेशा खुरच कर छीलें ताकि ज्यादा से ज्यादा गिजाई अज्जा बचाए जा सकें। आलू उबालने का तरीका भी यह है कि इन्हें देगची में ठंडे पानी में डालकर तेज आंच पर रख दें। पानी उबलने लगे तो चूल्हा आहिस्ता कर दें ताकि आलू आहिस्ता आहिस्ता गल जाएं। वो पानी जिसमें आलू उबलते हैं वो भी खासी गिजाइत रखता है। कोशिश करें इस पानी को निथार कर सालन में इस्तेमाल कर लें। दम पुख्त तरीके से पकाने वाले आलू की गिजाइत सबसे ज्यादा बरकरार रहती है। भुना हुआ आलू भी इंतहाई लजीज होता है। जैसे कि शकरकंदी भूबल में भूनी जाती है, इसी तरह आलू भी भुने जाते हैं जिनका जायका लाजवाब होता है। अगर आलूओं की सतह को भूनने से पहले घी या मक्खन से चुपड़ दें तो भुनने पर इनका छिलका नर्म और मजेदार होगा और उतारने की जरूरत न होगी। खसूसन बच्चों के लिए बेहतरीन गिजा है, बल्कि गिजाइत का सरबमौर खजाना है। अब आपको इसके मुख्तलिफ बीमारियों में फवाइद और इस्तेमाल का तरीका बताते हैं। री, बाज लोग कहते हैं कि आलू देर हजम और बादी यानी रियाह पैदा करने वाला है, लेकिन यह ख्याल गलत है। आलू जल्द हजम होने वाली गिजा है। चूंकि इसमें कुदरती खार होती है, इसलिए जिस्म में खटाई यूरिक एसिड को जायल करता है। लिहाजा
یہ ریاح پیدا نہیں کرتا بلکہ ہر قسم کی ری کو دور کرتا ہے۔ تیزابیت: آلو سب غذاؤں سے زیادہ کھار رکھتا ہے، اس لیے یہ بدن میں کھار کا ذخیرہ برقرار رکھنے اور اضافی کے خلاف تریاک کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ یورک ایسڈ کو تحلیل کر کے خارج کرتا ہے۔ اس کے علاوہ انتڑیوں میں غذائی تخمیر کی معاونت اور اعضائے ہضم میں موافق جراثیم کی نشوونما کرتا ہے۔ قبض: طبی طور پر آلو قبض کشا اور پیشاب آور ہے، طبیعت کو آرام دیتا ہے۔ دودھ پیتے بچے کے لیے آلو کا شوربہ اور آلو کا بھرتا مفید ہے۔ گردہ کی پتھری: یورپ کے ایک ڈاکٹر کا قول ہے کہ گردے کی پتھری میں اگر اور علاج نہ کیا جائے تو آلو کا باقاعدہ استعمال پتھری کو توڑ کر نکال دیتا ہے۔ اس کے ساتھ وفر مقدار میں پانی پینا بھی سود مند ہے، البتہ اس پر ابھی تک کوئی سائنسی تحقیق نہیں کی گئی۔ گنٹھیا کا مرض: کچے آلو کا رس گنٹھیا کے مرض کا کامیاب علاج سمجھا جاتا ہے۔ کدوکش کیے ہوئے تازہ آلو نچوڑ کر رس نکال لیں اور کھانے سے پہلے 1 یا 2 چمچ پیجیے۔ بدن میں یورک ایسڈ ختم کرنے اور گنٹھیا کے مرض کی شدت کم کرنے میں فائدہ مند ہے۔ آلو کا چھلکا بھی اس مرض کا عمدہ علاج ہے کیونکہ اس میں اہم معدنی نمکیات ہوتے ہیں۔ چنانچہ آلو کے چھلکوں کو دھو کر چند منٹ تک پانی میں ابالیں۔ اب اس جوشاندے کو چھان کر دن میں 3-4 بار 1 گلاس مریض کو پلائیں۔ نظام ہضم: کچے آلو کا رس معدے اور انتڑیوں کی بے قاعدگی میں بہت مفید ہے۔ معدے کے السر کا علاج سرخ آلو کے رس سے کیا جاتا ہے۔ یہ معدے کے ورم کو بھی ٹھیک کرتا ہے۔ مناسب خوراک یہ ہے کہ دن میں 2 یا 3 مرتبہ کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آدھی پیالی رس پی لیجئے۔ آلو کا نشاستہ غذائی نالیوں کے امراض اور زہریلے پن کے سبب پیدا ہونے والی سوجن بھی تعلیل کرتا ہے۔ جلد کے داغ دھبے: کچے آلو کا رس جلد کے داغ دھبے دور کرنے میں بھی آزمودہ ہے۔ اس کی یہ مصفہ تاثیر پوٹاشیم، گندھک، فاسفورس اور کلورین کی وجہ سے ہے، لیکن یہ اجزاء اسی وقت تک مؤثر رہتے ہیں جب تک آلو کچی حالت میں رہے۔ آگ پر پکنے کی صورت میں یہ نامیاتی جوہر ضائع ہو جاتا ہے اور ان کی افادیت کم ہو جاتی ہے۔ کچے اور کچلے ہوئے آلو کا رسدار گودا جلد پر لگائیں اور 10 یا 15 منٹ بعد سادے پانی سے دھو لیں تو جھریاں اور بڑی عمر کے سبب بننے والے داغ دھبے صاف ہو جاتے ہیں۔ ایک آلو درمیان سے کاٹ لیں اور کٹے ہوئے آلو کو سونے سے پہلے کچھ دیر چہرے پر رگڑیں۔ یہ جھریاں اور داغ دھبے دور کرنے کے ساتھ رنگت بھی نکھارتا ہے۔ سوجن: کچے آلو کا رس بیرونی استعمال کے ذریعے سوجن، جوڑوں اور پٹھوں کا درد دور کرتا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ رس کو اتنا پکایا جائے کہ اگر یہ 1 گلاس ہے تو 1.25 گلاس رہ جائے۔ ٹھنڈا ہونے پر اس میں تھوڑی سی مقدار میں گلیسرین شامل کر لیں، یہ اسے محفوظ بنانے میں مدد دیتی ہے۔ متاثرہ حصے کو ٹکور کرنے کے بعد رس کی مالش کی جائے۔ ہر 3 گھنٹے بعد کی مالش سوجن اور درد کو دور کر دے گی۔ جلنے کا زخم: اگر جسم کا کوئی حصہ جھلس جائے تو کچا آلو کدوکش کر کے رسدار گودے کو جلے ہوئے حصے پر لگا دیں، فوراً آرام آ جائے گا اور جلن دور ہو جائے گی۔ زنگ کا داغ: اگر کسی کپڑے پر زنگ کا داغ پڑ جائے تو داغ والی جگہ پر کچا آلو کاٹ کر رگڑیں اور فوراً دھو لیں، داغ دور ہو جائے گا۔ اب اس کی احتیاطیں بھی جان لیں۔ جہاں آلو کے درجنوں فوائد ہیں وہیں آلو کے اعتدال سے زیادہ کھانے کے کئی نقصانات بھی ہیں۔ یاد رکھیں، آلو کا شمار ان سبزیوں میں ہوتا ہے جن کا گلائسیمک انڈیکس ہائی ہے، یعنی یہ اعتدال سے زیادہ کھانے کے بعد خون میں تیزی سے شوگر کے لیول کو اوپر لے جاتا ہے، جس سے شوگر کے مرض کا خدشہ بڑھ جاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ شوگر کے مریض ہیں تو آلو سے دور رہنا ہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ خاص طور پر اس کے بنے چپس بالکل نہ کھائیں، چونکہ آلو میں چونا بہت کم ہوتا ہے، اس لیے ساتھ ساتھ دیگر سبزیوں اور پھلوں کا استعمال بھی رکھنا چاہیے تاکہ ان کے ذریعے جسم کو چونا ملتا رہے۔ تیل میں بنے ہوئے آلو کے چپس بلڈ پریشر کو بڑھاتے ہیں، اس لیے جب بھی کھائیں آلو کو بھون کر یا ابال کر کھائیں۔ تو پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو سے بہت سی مفید معلومات ملی ہوں گی، تو اس ویڈیو کو لائک کر کے صدقہ جاریہ کی نیت سے فیس بک اور واٹس ایپ پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ۔